देख रहे हैं न्यूज टीवी 74 खबर शामिल करते हैं और आसपास की गलियां इंशाअल्लाह अभी फुल हो जाएंगी। मेरी एक बार फिर से गुजारिश, जितनी भी हमारी माएँ बहनें आज के इस इजलास में शिरकत कर, खुदाए बाबरकत के नाम से आज के इस जनरल वर्कर इजलास का बाकायदा आगाज किया जाएगा। मेरी गुजारिश फिर एक बार, ये जो उल्टे हाथ पे साथी खड़े हुए हैं ये यहीं पर बैठ कट जाए ज़बां तो में दुश्मन ना सुन ले, जरा चीख के बोलो मुत्तहिदा मुत्तहिदा मुत्तहिदा। और तिलावत कुरान पाक से आज के जनरल वर्कर इजलास का बाकायदा आगाज करें। ये इधर खड़े हैं, सबको बिठाना शुरू करें। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वला तहसबन्ना अल्लाह गाफिलन अम्मा यअमलु ज़ालिमून। इन्नमा युअख्खिरुहुम लियौमिन तशख़सु फीहि al-absar مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء وأنذر الناس يوم يأتيهم العذاب فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب نجب دعوتك ونتبع الرسل أولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زوال وسكنتم في مساكن الذين ظلموا أنفسهم وتبين لكم كيف فعلنا بهم فضربنا لكم الأمثال وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال فلا تحسبن الله مخلف وعده رسله إن الله عزيز ذو انتقام। महाजिर, मेरी गुजारिश सीओसी इंचार्ज फुरकान तैयब भाई से कि वो आए और आज के इस जनरल वर्कर इजलास में अपने इजहार ख्याल हूँ। मेरी गुजारिश सीओसी इंचार्ज फुरकान तैयब भाई से। नाम से जो बहुत मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। इस तरीके साथियों, आज के इस इजलास की ग़ज़ो-ग़ायत में आप साथियों को बताता चलूँ कि आज का ये इजलास पीपल्स पार्टी के गुज़िश्ता 17 साल बिलवास्ता या बिला वास्ता 50 साल से पीपल्स पार्टी इस सूबे पर हुक्मरानी कर रही है। और आप तमाम साथियों के इल्म में है कि पीपल्स पार्टी ने इस शहर के साथ क्या नाइंसाफियाँ की हैं। आज का ये इजलास पीपल्स पार्टी के खिलाफ अमली जद्दोजहद का बाकायदा आगाज करने जा रहे हैं। साथियों, आप तमाम के इल्म में है कि किस तरह इस शहर और इस सूबे के रहने वालों के साथ जुल्म और ज़्यादतियाँ हुई हैं। जाली डोमिसाइल बनाकर से बाहर के लोगों को नौकरियां दे दी गई। जो कोटा था इस शहर का, वो कोटा दीगर लोगों को दे दिया गया। इस शहर में हमारा शहर का आप हमारे जैसे बहुत सारे साथी बाइकियां चलाकर घर का अपना इंतजाम चला रहे हैं। हमारे बच्चों के लिए सरकारी स्कूल में तालीम ऐसी नहीं, उनके बच्चे प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशंस में पढ़ते हैं। हम क्योंकि मिडिल क्लास और लोअर मिडिल क्लास से ताल्लुक़ रखते हैं तो हम तो प्राइवेट स्कूल अफोर्ड नहीं कर सकते। आज से बाकायदा अमली जद्दोजहद की तरफ हम जा रहे हैं। उसकी तफसील आपको अनीस भाई और मुस्तफ़ा भाई बताएंगे। लेकिन साथियों,
کوئی بھی کام کرنے کے لیے ضروری یہ ہے کہ ہمیں اپنی صفوں میں اتحاد رکھنا ہوگا. तालियों में इस्तकबाल कीजिए सीनियर रहनुमा अनीस क्राइम खानी भाई. अस्सलाम वालेकुम. चंद लोग ड्राइंग रूम में बैठ के फैसले नहीं करो. ये कारकुनों की पार्टी है, ये शहीदों की पार्टी है, यासीनों की पार्टी है. हम पीपल्स पार्टी के खिलाफ तहरीक शुरू कर रहे हैं और लियाकताबाद में हमने जलसा किया. फिर हालात ऐसे हो गए, जब हमने दोबारा कहा तो कहा नहीं शुरू कर सकते, पीपल्स पार्टी के खिलाफ तहरीक नहीं शुरू कर सकते. और तुम्हें हमारा पता ही नहीं है, हम एमक्यू के कारकुनान किसी से नहीं रखते. ये कहते हैं पीपल्स पार्टी 18 साल से है, उनके खिलाफ बात नहीं कर सकते, ताकतवर है. अरे पीपल्स पार्टी मेरे अल्लाह से ज्यादा ताकतवर नहीं है, ऊपर अल्लाह और एमक्यू के नीचे कारकुनान है. नारे मुत्तहिदा मुस्तफा कमाल भाई. शैतानुर्रजीम. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली. सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम. सबको अस्सलाम वालेकुम. मुझे आपसे फैसला लेना है, और फैसला अक्ल और शऊर के बुनियाद पर, नारों के बुनियाद पर नहीं. क्योंकि फैसले के बाद उस फैसले को अपनी कामयाबी की मंजिलों तक पहुंचाना फिर हमारा और आपका काम है. और ये कोई छोटे से ग्रोह का काम नहीं है, कोई गैर कानूनी गैर आईनी काम नहीं है कि चंद लोग हो जाएंगे, जत्था बना लेंगे, कानून हाथ में ले लेंगे और रियासत की रिट को चैलेंज करेंगे और हुकूक की बात करेंगे. नहीं नहीं नहीं, ये पाकिस्तान के आईन, पाकिस्तान के कानून में रहते हुए लॉजिक के साथ, दलील के साथ, सच के साथ जायज बात करके अपनी बात करनी है. पहले उसको कुछ समझना है और फिर उसके बाद अपने ख्यालात जैसे लोग पैदा कर रहे हैं. तो मेरे साथियों, मेरी माँ बहनों, बुजुर्गों, नौजवानों, ये कोई गांव गोट, ये किसी बैकवर्ड इलाके की पार्टी नहीं है. इस पार्टी में पहले दिन से आज तक शऊर वाले लोगों का गुजर बसर रहा. इस पार्टी में समझकर, अपनी बात खुद समझकर फिर दुनिया को समझाई गई है. कन्विक्शन रही है, कन्विक्शन के साथ अपनी बात पर, अपनी हक परस्ती, अपनी सच्चाई पर कन्विक्शन के साथ हमने अपने सारे मराहिल तय किए हैं. जब जाकर आज अल्लाह ताला ने हम पर माना के बहुत सारे इम्तिहान अभी बाकी हैं, जिसका जिक्र अनीस भाई कर रहे थे, फुरकान तैयब कर रहे थे, लेकिन अल्लाह ने हम पर बहुत सारे इनामात भी किए. इस शहर वालों पे, इस पार्टी वालों पे अल्लाह ने हम पर रहम भी किया. अल्लाह ने हमारे नौजवानों को रब मेरा फांसी घाट से, जेल की कोठियों से, नाजायज झूठे मुकदमों से निकाल कर अपनी माओ के पास भी लेकर आया है. हमारी दुआ है, कोशिश है हर दिन कि ये जो चंद माएँ आज भी अपने बच्चों को तड़प रही हैं, मेरा रब उन माओं को भी उनके प्यारों से मिलाए. कोई ऐसा दिन नहीं है जिसमें हम उन माओं की उन फरियादों से, उन फीलिंग से गाफिल हों. तो मेरे साथियों, मुझे तुम्हारी तवज्जो चाहिए, मुझे तुम्हारी तवज्जो चाहिए, ताकि हम अपनी बात को समझ सकें, अपने मुकदमे को समझ सकें, और फिर हम अपना मुकदमा जब समझ जाएंगे तो लड़ेंगे. आज इस शहर की रैंकिंग, इंसानों के रहने की दो रैंकिंग होती है दुनिया में. एक इंसानों के रहने की अच्छी जगह दुनिया में कितनी है, और उसमें कौन से शहर का कौन सा नंबर है, एक ये रैंकिंग है. एक रैंकिंग दुनिया करती है कि इंसानों के रहने की सबसे बुरी जगह कौन सी है दुनिया में, एक वो रैंकिंग होती है. आज हर किसी के पास फोन है,
इंटरनेट मौजूद है, इंसानों के रहने की बदतरीन जगह आज अगर कंप्यूटर पे जाकर पूछो तो गूगल बताता है कि इंसानों के रहने की बदतरीन जगहों में पूरी दुनिया कितनी बड़ी है, कितने हजार शहर हैं। आज इंसानों की रहने की बदतरीन जगहों में कराची का नंबर 3 है। हम दुनिया के 3 नंबर पर शहर हैं जो इंसानों की जो वर्स्ट लिविंग सिटीज इन द वर्ल्ड में इसका शुमार होता है। ये शहर चंद सालों पहले हमारे जमाने में दुनिया के 12 तेजी से तरक्की करने वाले शहरों में शामिल था। आज दुनिया के इंसानों के रहने की बदतरीन जगहों में हमारे शहर का शुमार 3 है। और शायद दुनिया सही कैलकुलेशन नहीं कर पा रही, जब भी हमारा नंबर 3 है। ये बच्चे गवाह हैं, ये शायद ही दुनिया का कोई ऐसा शहर होता हो जहां पे पीने का पानी आता नहीं है, सीवरेज का पानी घर से जाता नहीं है, कचरा कोई उठाता नहीं है, रात में लाइट नहीं, सुबह गैस नहीं, शहर में रोजगार नहीं। क्या ये शहर गरीब है? नहीं, इस पाकिस्तान को 70% कमा कर देने वाले शहर की रुदाद है, ये गरीब शहर की रुदाद नहीं है। नहीं, तालियां नहीं बजाओ, तालियां बंद, क्योंकि अगर हम शऊर नहीं उजागर करेंगे, अगर हम ये नॉलेज नहीं हासिल करेंगे तो तुम और मैं अकेले नाकाम नहीं होंगे। मैं अपनी कौम का मुकदमा, मजलूम कौम का मुकदमा हारूंगा। और जब मैं कहता हूं अपनी कौम का मुकदमा, तो इस शहर के रहने वाले, इस मुल्क के रहने वाले सारे मजलूम उसमें शामिल हैं। मुहाजिर भी है, पख्तून भी है, सिंधी, बलोची, पंजाबी भी है, सराइकी, गिलगिती, कश्मीरी भी है। ये एक कौमियत है। ये वहां इस शहर के मुहाजिरों के साथ जो जुल्म बरपा है वो शायद पाकिस्तान की किसी कौमियत के साथ हो। तो मैं आज इस बजट से शुरू करूं। इस बजट में सूबा सिंध की हुकूमत को, जहां पर मैं और आप रहने वाले हैं, 2263 अरब रुपए मिले हैं वफाक से। एक साल के लिए 2263 अरब। ये जिस दौर का मैं जिक्र कर रहा हूं कि ये कराची दुनिया के 12 तेजी से तरक्की करने वाले शहरों में शामिल था, उस दौर की तरक्की सिर्फ 300 अरब रुपए से हुई। अरब रुपए से भी शहर पे लगे 4.5 सालों में ये शहर दुनिया के 12 तेजी से तरक्की करने वाले शहरों में शामिल हो गया। इस साल, एक साल 2263 अरब रुपए इस साल मिले हैं। 18 सालों से इस पीपल्स पार्टी की सूबाई हुकूमत है। वफाक में उनके बगैर हुकूमत हिल नहीं सकती। सदर उनके पास है, सेनेट का चेयरमैन उनके पास है, डिप्टी स्पीकर उनके पास है, गवर्नर पंजाब उनके पास है, बलूचिस्तान का वजीर आला उनके पास है, गवर्नर उनके पास है, खैबर पख्तूनख्वा का गवर्नर उनके पास है, और इस सूबा सिंध में तो सब कुछ उनके पास है। सालों से सूबाई हुकूमत को 22,000 अरब रुपए मिले हैं। 22,000 अरब। मैं बहुत तवज्जो चाहता हूं आपकी है, आपको बार बार कह रहा हूं कि मैंने इसके एंड पे आपने ये इन चीजों को अभी सुनना समझना है ताकि हम फैसला कर सकें, हम अपना केस समझ सकें। 18 सालों में 22,000 अरब रुपए मिले हैं। और मैंने बताई बात कि 300 अरब रुपए लगे थे। कराची दुनिया के 12 तेजी से तरक्की करने वाले शहरों में शामिल था। 22,000 अरब रुपए लगे हैं दुनिया के इंसानों के रहने की बदतरीन जो 3 नंबर पे शहर, उसमें शहर शामिल हो गया। तो पता ये चलता है कि नहीं, गरीब मुल्क नहीं है, गरीब नहीं है, पैसे की कमी नहीं है। पाकिस्तान में निजाम हुकूमत के तरीक़ेकार में फुकदान है, नियतों में फुकदान है। मेरे भाइयों, मेरे बुजुर्गों, मेरे साथियों, इस 22,000 अरब, इस 2,000 अरब में कराची का कितना हिस्सा है? कराची इस सिंध की हुकूमत का 95% कमाता है, और हमें जो इसका रिटर्न मिलता है वो 3% है। 3%, उसका रिटर्न 3% है। आज आपकी पार्टी ने इस तमाम अकरबा परवरी के खिलाफ, जब से हम मर्जर हमारा हुआ, सर जोड़कर कौम की बका के लिए, कौम की इज्तिमाई फायदे के लिए सर जोड़कर बैठे, तो फिर हमने इसका हल निकाला, और वो ये कि
کہ پاکستان کے آئین جس کے مطابق یہ ملک کا نظام چلتا ہے، ہم اس آئین میں ایسی تبدیلی کریں کہ جس سے میری ان نسلوں کے اور آئندہ آنے والی نسلوں کے حقوق مل جائیں۔ ہم نے اس الیکشن میں جب ہمیں کامیابی ہوئی اور پی ایم ایل این ہمارے پاس ہمارا ساتھ مانگنے آئی تو ہم نے وزارت نہیں مانگی، صدارت نہیں مانگی، عہدے نہیں مانگے، ہم نے کہا ایک پوائنٹ ایجنڈے پہ حکومت میں جائیں گے، اور وہ یہ کہ آئینی ترمیم کا مسودہ تیار کر رکھا ہے ہم نے، جس سے صرف کراچی، حیدرآباد، سکھر، نواب شاہ نہیں، پاکستان کی ہر گلی میں، لاڑکانہ میں بھی، جان چوروں میں بھی، ساؤتھ پنجاب میں بھی، خیبر پختونخوا میں بھی، اور بلوچستان کے پہاڑوں کی گلیوں میں اختیارات اور وسائل میری گلیوں میں آ جائیں گے، اور کراچی کے بھی اور حیدرآباد کے بھی گلیوں میں آ جائیں گے۔ یہ آئینی ترمیم کا مسودہ، اس کو سائن کرتے ہو؟ پی ایم ایل این والے راضی ہوئے، سائن کیا، ایک پوائنٹ ایجنڈے پہ شامل ہوا، اور یہ وعدہ دیا کہ جب بھی 26ویں ترمیم آئے گی تو حکومت اپنی طرف سے اس آئینی ترمیم کو منظور کر۔ وزیر اعظم راضی ہو گیا اور اس کے پیش کرنے کا ٹائم آیا، قومی اسمبلی میں پیش کرنے کا ٹائم آیا۔ پیپلز پارٹی واحد جماعت، انہوں نے کہا کہ اگر آپ اس ایم کیو ایم کے آئین کو اس 26ویں ترمیم میں شامل کریں گے، ہم دوسری شکوں پہ بھی ووٹ نہیں ڈالیں گے آپ کو۔ کیا لاجک ہے؟ کوئی لاجک نہیں۔ کیا دلائل ہیں؟ کوئی دلائل نہیں۔ نہیں، ہمارے پاس پاور ہے۔ وہ کہتے ہیں اگر آپ یہ ایم کیو ایم کے بل کو لے کر آؤ گے تو ہم حکومت گرا دیں گے، ہمارے ووٹوں سے حکومت چل رہی ہے۔ حکومت پیچھے ہو گئی، ہمیں بلا کر سمجھایا کہ ہم اس نظام کو نہیں گرا سکتے، تو آپ صبر کریں۔ 27ویں آئینی ترمیم میں ہم وعدہ کرتے ہیں، میں وزیر اعظم کی بات کر رہا ہوں، وزیر اعظم پاکستان کی بات کر رہا ہوں، کہ ہم وعدہ کرتے ہیں کہ 27ویں ترمیم میں آپ کی آئینی ترمیم شامل ہوگی اور ہم پیپلز پارٹی کو منائیں گے۔ 27ویں آئینی ترمیم کا وقت آ گیا، ہمیں وزیر اعظم نے بلایا ایم کیو ایم کے ڈیلیگیشن کو اور کہا کہ میں نے وعدہ کیا تھا 26ویں آئینی ترمیم کے وقت میں، ایم کیو ایم والوں آج میں اپنے وعدے کو پورا کرنے کا اعلان کرتا ہوں، 27ویں ترمیم میں ہماری بات چیت ہو گئی ہے، انشاءاللہ تعالی ہم آپ کی آئینی ترمیم اس 27ویں ترمیم میں منظور کروائیں گے۔ کون سی ترمیم تھی؟ ہمیں کوئی وزارت مل جاتی، ہمیں صدارت مل جاتی، پاکستان کے 26 کروڑ لوگوں کو اختیارات اور وسائل مل جاتے، ہم اپنی گلیوں کے فیصلوں کے مالک بن جاتے، کراچی، حیدرآباد نہیں، پورا پاکستان۔ 27ویں ترمیم کا وقت آ گیا۔ 27ویں ترمیم نیشنل اسمبلی میں جانے سے پہلے کیبنٹ منظور کرتی ہے، کیبنٹ میں متفقہ طور پر ایک شخص نے، ایک وزیر نے اس کی حمایت میں ووٹ ڈالا، تقریر کی، وزیر اعظم نے تقریر کی، اور اس کے بعد جب یہ اسٹینڈنگ کمیٹی میں گئی اور اس کو پیش ہونے کا ٹائم آیا 27ویں ترمیم کے وقت بھی پھر پیپلز پارٹی نے وہی حربہ اپنایا کہ اگر آپ اس ایم کیو ایم کے بل کو شامل کرو گے ہم دوسری شکوں پہ بھی ووٹ نہیں دیں گے۔ پاکستان کی جوڈیشری کے ریفارمز تھے اس میں، اس 27ویں ترمیم میں پاکستان کی لا انفورسمنٹ ایجنسیز کی ڈپارٹمنٹ کے ریفارمز تھے، اس کے اندر اتنے اہم معاملات تھے، انہوں نے کہا ہم نہیں دیں گے ووٹ۔ آپ کوئی لاجک نہیں، کوئی لاجک نہیں۔ اس بات کی گارنٹی ہے کہ اللہ کوئی معصوم کچل کر نہیں مارا جائے گا ٹینکر کے نیچے، نہیں ہے گارنٹی۔ کی وزارت انجوائے کروں، منہ میں لالی پاپ لے کر شعر و شاعری کرتا رہوں، نہیں نہیں نہیں۔ ہم نے اسی لیے اپنی زندگیاں نہیں لگائی ہیں۔ یہاں مائیں بیٹھی ہیں جن کے بچے لاپتہ ہیں آج بھی، یہاں مائیں بیٹھی ہیں جن کے بچے شہداء قبرستان میں دفن ہیں، ان کا کیا قصور تھا؟ وہ بھی شعر و شاعری کرتے، وہ بھی ظلم کو ظلم نہیں کہتے، آج وہ بھی پھر اپنی ماں کے پاس ہوتے۔ آج ہم پر قرض ہے، آج اس دور اس ماحول میں اور تم زندہ ہیں، ہم کیا چھوڑ کر جا رہے ہیں اپنے بچوں کے لیے پیچھے، کیا امید چھوڑ کر جا رہے ہیں بچوں کے لیے پیچھے؟ آج کا دشمن جتنا کمزور ہے، آج کا ظالم جتنا کمزور ہے تاریخ میں کبھی نہیں تھا، لیکن پتہ نہیں کیا ہو گیا ہے میری قوم، میری پارٹی کو کہ ہم ستو پی کر بیٹھے ہوئے، ہم دھنیا پی کر بیٹھے ہوئے، ہمارے منہ میں لالی پاپ ہے، ہم اپنی جائز بات کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ مصطفیٰ کمال نے اور میرے ساتھیوں نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ کوئی ہمارا ویسٹڈ انٹرسٹ نہیں ہے، کوئی ایجنڈا نہیں ہے، لیکن ہم خاموشی سے سسک کر اپنی قوم کو، اپنے شہر کو نہیں مرنے دیں گے۔ اور یہ کراچی آج بلیڈ کر رہا ہے، پورا پاکستان بلیڈ کر رہا ہے، یہ پاکستان کھڑا نہیں ہو سکتا جب تک کراچی کھڑا نہ ہو۔
شان دیکھو کہ جن مسائل کے حل جو سولوشن ہمارا ہے، جو حل ہے، ہم کہتے ہیں کہ بھائی ملک میں انتظامی بنیادوں پر صوبے ہونے چاہیے، آج ملک چلانے والے بھی وہی بات کر رہے ہیں کہ NFCA بورڈ میں یہ ڈسٹریبیوشن کا فارمولا ٹھیک ہونا چاہیے، ملک چلانے والے بھی وہی بات کر رہے ہیں کہ ملک میں بلدیاتی ادارے، لوکل گورنمنٹ بہت اسٹرانگ ہونے چاہیے، آج ملک چلانے والے بھی وہی بات کر رہے ہیں، آج پبلکلی وہ یہ بات کر رہے ہیں، لیکن جن لوگوں کے مسائل کی بات کر رہے ہیں وہ سو رہے ہیں۔ مجھے پیپلز پارٹی کے رہزنوں سے گلا نہیں، تیری رہبری کا سوال ہے، اپنی رہبری کو ٹھیک کر، ادھر ادھر کی بات نہ کر، اپنی رہبری کو ٹھیک کر، انشاءاللہ تعالی امن کے ساتھ پیپلز پارٹی والوں سے بھی جب حقوق لیں گے ان کو بھی پتہ نہیں چلے گا انشاءاللہ تعالی پاکستان پائندہ باد اینڈ کیوں پاکستان پائندہ کہ شہری علاقوں کا کونا کونا، کریا کریا، گلی گلی، محلہ محلہ واپس لینے کے لیے بڑھایا گیا ہے۔ تو انشاءاللہ تعالی کراچی واپس لیں گے، حیدرآباد واپس لیں گے، میرپور خاص واپس لیں گے، نواب شاہ واپس لیں گے، سندھ کے شہری علاقے واپس لیں گے، مرسوم مر جائیں گے، متروکہ سندھ ہمارے باپ کا ہے، ہم واپس لے کے دکھائیں گے۔ ہم اپنے ساتھ اپنے حصے کا پاکستان لائے تھے، ہم اپنے ساتھ اپنے کاندھوں پہ اٹھا کر نظریہ پاکستان لائے تھے۔ ہم متروکہ پاکستان جو ہمارا پاکستان ہے، جو ایکسچینج کی زمین ہے، جو تبادلے کی زمین ہے، وہ حق ہم سے کم مر جائیں گے، مار دیں گے، لڑیں گے، ڈٹ جائیں گے، اپنی زمین سے دربدر نہیں ہوں گے، نہیں ہوں گے، نہیں ہوں گے۔ بغاوتوں کے درخشاں علم اٹھائے ہوئے، جگر کی تاپ میں شمع مبی جلائے ہوئے، ہماری راہ میں جو بھی آئے دل کو مار کے آئے، شب دراز غم بے قرار گزار کے آئے، اور بڑوں کو ببانگ دہل پکار کے آئے کہ بہت جہاد طلب ہے، راہ وفا اپنی اور انتہائے جنوں سے ہے ابتدا۔ اور افسوس یہ ہے کہ ہم میں سے کچھ لوگوں کو اس لفظ کے معنی ہی نہیں پتا، ان کو باغی ہونے میں اور غدار ہونے کا فرق نہیں پتا۔ باغی ہوتا ہے آدمی تو اس کا ہاتھ سینے پہ ہوتا ہے، اور غدار ہوتا ہے تو اس کے پشت پہ کسی اور کا ہاتھ ہوتا ہے۔ جو باغی ہوتا ہے اس کی نگاہیں نیچی ہوتی ہے، اس کی آواز نیچی ہوتی ہے، وہ اپنا حق نہیں جتا رہا ہوتا، وہ حق دلانے کی بات کر رہا ہوتا ہے۔ جو غدار ہوتا ہے جس کے پشت پہ کسی اور کا ہاتھ ہوتا ہے، وہ کسی کا اعلی کار ہوتا ہے، کسی کے لیے ضمیر بیچ چکا ہوتا ہے، اپنی قوم کو بیچ چکا ہوتا ہے، اپنی تسلیم کو بیچ چکا ہوتا ہے۔ تو جو بھی بولے خود کو نہیں، لوگوں کو تمہیں باقی کہنا چاہیے، اپنے آپ کو پہچاننا ہے ہم سب کو، اور قوم کو بغاوت اور غداری کا، اس تنظیم کو بغاوت اور غداری کا فرق پتا ہے، نمٹا ہے، نمٹیں گے۔ جواب نہیں دیا تو پھر کس طرح جواب دیتے ہیں یہ قوم جانتی ہے۔ پاکستان کی تاریخ اور سیاسی تاریخ تبدیل کی جائے گی۔